सीनियर एंकर पर्सन मुनीफ फारूक साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उनसे इस पर एनालिसिस हासिल करने की कोशिश करते हैं। मुनीफ साहब, कैसे देखते हैं आप? और जैसे कि हमें सुहेल बता रहे थे कि लेवल प्लेइंग फील्ड की दरख्वास्त पर भी आज ही जो है वो समाअत मुकर्रर करने की जो है वो ये दरख्वास्त है। बताइएगा कैसे देखते हैं इस खबर को? देखिए, ये बहुत अहम डेवलपमेंट है। गो के इमरान खान साहब की रिहाई अभी मुमकिन इसलिए नहीं होगी कि बेशक उनको तोशाखाना केस में बेल हो चुकी है, साइफर केस में सुप्रीम कोर्ट ने बेल ले ली, लेकिन अभी दो ऐसे मुकदमात हैं जिनके अंदर नैब ने उनको गिरफ्तार कर रखा है, उनकी गिरफ्तारी डाली हुई है। तो बदकिस्मती से वो बाहर तो इस वक्त नहीं निकल पाएंगे। उनकी जमात के लिए ये तो एक अफसोसनाक खबर है। इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए भी अभी वो अहल नहीं है, लेकिन यहाँ चंद बड़े बुनियादी सवालात थे जिनका जवाब आज सुप्रीम कोर्ट ने मांगा है तफ्तीशी अफसरान से और FIA से। और बाद नजर में बेल डिनाई करने का कोई रीजन नहीं है सुप्रीम कोर्ट के पास, और दुरुस्त फैसला था जो कि आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आया है। इसलिए क्योंकि ये जो बुनियादी नुक्ता उठाया गया कि साइफर किस स्टेज तक साइफर रहता है, अगर वो डिकोड हो जाए तो क्या वो साइफर के तौर पर क्लासिफाई किया जाएगा या नहीं, और अगर साइफर गुम हुआ था तो ये महज इल्जाम है FIA का, लेकिन अगर उसकी एक ही कॉपी है और वो मौजूद है वजारत खारजा के पास, तो फिर साइफर गुम होने की तमाम तर इल्जामात की क्या बुनियाद है? जहां तक बात इस डॉक्यूमेंट को अपने सियासी मकासद तक इस्तेमाल करने का बात है, तो वो ट्रायल की स्टेज के ऊपर ट्रायल चल रहा है। वहां पर इमरान खान साहब के खिलाफ अगर इल्जाम साबित हो सकता है और हो जाता है कि उन्होंने कौमी नौयत के मामले को अपने जाती या सियासी मफाद के लिए इस्तेमाल किया, तो उसमें सजा जरूर हो सकती है। लेकिन बाद नजर में बेल एक ऐसा राइट होता है जिसको डिनाई करने के लिए अदालत बहुत मेरिट्स तक नहीं जाती। अगर ऐसे हालात हों जहां पर एक बुनियाद बनती है कि इंतखाबात आ रहे हैं और इंतखाबात में किसी एक सियासी रहनुमा के ना होने से लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने का खदशा होगा, ऐसी सूरत हाल जहां पर एक सियासी जमात के सरबराह का इलेक्शन से दूर रहने का अंदेशा हो और वो कंटेस्ट ना कर पाते हों तो कर पा रहे हों, तो ऐसी सूरत हाल में अदालत बेल बिल्कुल ले सकती है। और आज जब जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि क्या आप अप्रैल 2018 या उसके बाद के हालात को दोहराना चाहते हैं, तो इसका वाज़े इशारा इस तरफ था कि उस वक्त जो मसाइल का शिकार थी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून थी, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। लिहाजा ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है इमरान खान साहब के लिए, खास तौर पर शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त जहां तक मुझे याद है किसी और मुकदमे में उनको उनकी गिरफ्तारी नहीं डाली गई, सिर्फ इसी मुकदमे में वो गिरफ्तार हैं। हाँ, अलबत्ता कुछ मुकदमात के अंदर उनकी बेल अदम पैरवी की वजह से जरूर रिजेक्ट हुई थी, लेकिन मेरे ख्याल में बड़ा केस शाह महमूद कुरैशी साहब के खिलाफ तो ये साइफर का ही था। और जो लोग ये कहते रहे, इल्जाम लगाते रहे कि जी ये लोग मुल्क दुश्मन है, सवाल बहसीत एक पाकिस्तानी के मैं भी करता था कि अगर तो आपके पास ऐसे सबूत मौजूद हैं तो फिर तो आप उन्हें गर्दानिए, लेकिन अगर महज इल्जाम है और अभी तक वो साबित नहीं हो पाया तो आप किसी को भी मुल्क दुश्मन नहीं कह सकते। हाँ, अगर सियासी मकासद के लिए कौमी मामले को इस्तेमाल किया गया तो वो ट्रायल कोर्ट उसके ऊपर फैसला करे। जब फैसला हो जाए और किसी को कसूरवार गर्दान दिया जाए तो फिर आप उसके ऊपर जरूर कह सकते हैं कि किसी शख्स ने कोई जुर्म किया है। ठीक। अच्छा मुनीब, जो इसमें ये रिमार्क्स दिए गए कि जैसे कि आपने भी अपनी गुफ्तगू में तस्करा किया कि क्या आप 2018 वाली तारीख दौरान चाहते हैं, जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से रिमार्क्स बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या समझते हैं इस बात का इशारा किस जानिब है? से कैसे एनालिसिस करेंगे इसका? देखिए, ये बड़ा वाज़े है कि 2018 में जो अताब का शिकार थी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून थी। बड़े ही एक सोचे समझे मंसूबे के तहत मुस्लिम लीग नून की क़यादत को केसेस के अंदर फंसाया गया। पहले मियां नवाज शरीफ साहब को नाअहल करके इक़्तिदार से अलग दिलवाई गई, मॉनिटरिंग जज को ऊपर बिठा के, और जिस तरह के फैसले आए वो हम सब के सामने है, और उन फैसलों का नतीजा क्या हुआ वो भी हम सब के सामने है। तो अगर तो वो सब कुछ रिपीट हो रहा है तो वो यकीनी तौर पर तशवीशनाक भी है। और यही बात मेरे ख्याल में जो अतर मिनल्ला साहब ने इशारा किया है, उनका इशारा भी इसी तरफ ही है कि अगर तो तारीख वही दोहरानी है तो फिर तो कुछ तब्दील नहीं हो सकता। लेकिन मैं समझता हूँ इमरान खान साहब इस मामले में काफी खुशकिस्मत हैं कि कम अज कम उन्हें मुल्क की सबसे बड़ी अदालत से रिलीफ मिल रहा है। उनको उनकी जो लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से आज दरखास्त है वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हो रही है, उनको यहाँ से बेल मिल रही है, जबकि उनके सियासी मुखालफिन का तो पता ऐसे साफ किया गया कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और सुप्रीम कोर्ट की ज़ेरे निगरानी पे ट्रायल कोर्ट्स ने फैसले दिए जो कि कानून का
میں سمجھتا ہوں ان براڈ ڈے لائٹ قتل کیا گیا اور سب نے ہوتے ہوئے دیکھا. منیب ساتھ ہی رہیے گا. وکیل سلمان صفدر اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, ناظرین کو وہ سنوا دیتے ہیں. آج بحث میں 2 سے 3 مرتبہ سپریم کورٹ نے آبزرو کیا, ہیڈ آف دا بینچ نے, کہ عمران خان صاحب کی ضمانت کا 50 صفحوں پر مشتمل فیصلہ کیوں دیا گیا, اتنی لمبی آبزرویشنز کیوں دی گئی ہیں, ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ ہوتی ہے. سو ان کے راستے میں بہت زیادہ مشکلات, بہت زیادہ کیسز بنائے جا رہے ہیں, گرفتاری ایک کے بعد ایک مقدمے میں کی جا رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے, اصولی طور پر تو ان تمام مقدموں میں آپ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب کی تقریباً اس مقدمے میں گرفتاری سے پہلے ہر مقدمے میں ان کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور ہوئی, یعنی پری اریسٹ بیل ان کی ایکسیپٹ ہوئی. ہمارے آگے جو کیسز آتے جاتے ہیں ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہیئرنگز بھی ملیں. اب انفارچونیٹلی ایک تو چھٹیاں سٹارٹ ہیں اور ہم بہت اینشیس تھے کہ یہ ہیئرنگ آج پائے تکمیل تک پہنچے اور آج اس میں فیصلہ آئے, جو کہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ بینچ نے بہت پیشنٹ ہیئرنگ ہمیں بھی دی اور سرکار کو بھی دی. کھل کے ہم نے بھی اپنا کیس پریزنٹ کیا اور ان کو بھی موقع ملا. فرق یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو اکیلا میں ریپرزینٹ کر رہا تھا, شاہ محمود قریشی صاحب کو اکیلے علی بخاری صاحب ریپرزینٹ کر رہے تھے, مگر ایک کمزور کیس کو سنبھالنے کے لیے 3 لیڈنگ کرمنل لائرز اسلام آباد کے وہ تعینات تھے, وہ ڈپیوٹ تھے کہ اس کمزور کیس کو کسی طرح سنبھالیں. مگر اینڈ میں کمزور کیس ایکسپوز ہوتا ہی ہوتا ہے, اٹس اے میٹر آف وین. سو آج فائنلی سپریم کورٹ میں یہ کیس بری طرح سے ایکسپوز ہو گیا ہے. محمود قریشی صاحب کے جتنے بھی ایف آئی آر تھے یہاں پر, ان سب میں اسلام آباد میں ان کی بیل بیفور اریسٹ تھیں اور سب کی سب بیل بیفور اریسٹ ان کی جو ہیں وہ کنفرم ہوئی ہیں. ریسٹ آف دا جو ان کی ایف آئی آر تھی ملتان کی اور لاہور کی, وہ بھی ساری ان کے اوپر بیل بیفور اریسٹ کے اوپر ہیں, اس لیے ان کی اور کسی کیس میں بھی گرفتاری نہیں ہے. شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت وہ اس آرڈر کے بعد, شارٹ آرڈر کے بعد وہ رہائی کے حقدار ہیں اور ان کو فوراً رہا کرنا چاہیے. اور عمران خان صاحب کی بھی پری اریسٹ بیلیں بہت ساری جو ہیں وہ کنفرم ہو چکی ہیں اور بہت ساری دوبارہ ٹرائل ججز کے پاس ہیں. سو خان صاحب کی بھی رہائی اگر کسی اور کیس میں مطلوب نہیں ہے, وہ کیسز جو ہیں وہ بھی آپ کے پاس, آپ کے سامنے, آپ کے نوٹس میں ہی ہیں. وہ ایک کیمپین چل رہی ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی, مگر جو سب سے بڑا کیس بات کا بتنگڑ, جسے انگریزی میں ٹو میک اے ماؤنٹین آؤٹ آف اے مول ہل کہتے ہیں, وہ آج ماؤنٹین جو ہے وہ بری طریقے سے گرا ہے. ہمارے اوپر نہیں گرا, وہ سرکار کے اوپر گرا ہے اور ایف آئی اے کے اوپر گرا ہے. تھینک یو ویری مچ. نہیں وہ میری تھینک یو سو مچ. وکیل سلمان صفدر جو کہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, کہا گیا کہ سائفر کیس اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے. ان کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ بہت دنوں بعد سائفر کیس کی ہوا نکل گئی ہے, سائفر باہر گیا ہی نہیں. وکیل سلمان صفدر کی جانب سے میڈیا سے گفتگو میں ایسا کہنا تھا. سپریم کورٹ نے 4 گھنٹے سماعت کی. سلمان صفدر کی جانب سے یہ بھی کہا گیا, میڈیا سے گفتگو کی گئی اور اس سے قبل جو فیصلہ آیا وہ بڑا اہم ہے. سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی شاہ محمود کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے, جس میں ریمارکس دیے گئے جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے کہ کیا آپ 2018 والی تاریخ دہرانا چاہتے ہیں. کیا نگراں حکومت نے درخواست کی مخالفت کرنے کو کہا. یہ ریمارکس سامنے آیا. استدعا کی گئی کہ یہ صرف بانی پی ٹی آئی کا نہیں, عوامی مفاد کا معاملہ ہے. وہ ابھی سزا یافتہ نہیں, صرف ملزم ہے. 10-10 لاکھ روپے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کر لی گئی ہے. جسٹس منصور کی جانب سے بھی یہ ریمارکس سامنے آئے کہ پاک امریکہ تعلقات خراب ہونے سے کسی اور ملک کا فائدہ ہوا, اس کی تفتیش کیسے ہوئی. تعلقات خراب کرنے کا تو ایف آئی آر میں ذکر ہی نہیں. جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے ریمارکس دیے گئے. کیا وزراء اعظم کو وقت سے پہلے نکالنے سے ملک کی جگ ہسائی نہیں ہوتی. جسٹس اطہر کی جانب سے بھی یہ ریمارکس سامنے آئے. کیا وزراء اعظم کو وقت سے پہلے ہٹانے پر بھی آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگے گا. یہ بھی ریمارکس میں کہنا تھا. بھارت میں ہماری جگ ہسائی تو کسی بھی وجہ سے ہو سکتی ہے, کیا کریں گے. جسٹس منصور کی جانب سے کہا گیا آپ جو روز کر رہے ہیں اس پر بھی جگ ہسائی ہو رہی ہے. جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے ریمارکس دیے گئے. تو بڑی اہم ڈیولپمنٹ, اہم پیش رفت یہ ہے کہ سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے اور یہ ریمارکس دیے گئے کہ کیا آپ 2018 والی تاریخ دہرانا چاہتے ہیں. کیا نگراں حکومت نے درخواست کی مخالفت کرنے کو کہا.